बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो बाजमा अहले सुन्नत अंबिया के अलावा तमाम दुनिया के आदमियों से अफजल हैं और उनका जन्नती होना यकीनी है। ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नती होने की खुशखबरी दी है, बल्कि जन्नतियों की एक जमात का सरदार कहा है। जन्नत के सब दरवाज़ों से उनकी पुकार और बुलावे की बशारत दी है और फरमाया कि मेरी उम्मत में सबसे पहले अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जन्नत में दाखिल होंगे। उन सब के बावजूद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया करते, काश मैं कोई दरख्त होता जो काट दिया जाता। एक दफ़ा किसी बाग में तशरीफ़ ले गए और एक जानवर को बैठा देखकर ठंडी सांस ली और फरमाया, तू किस कदर मज़े में है, खाता पीता और आखिरत में कोई असाब किताब नहीं। काश अबू बकर भी तेरे जैसा होता। एक दफ़ा हज़रत रबिया और अबू बकर के दरमियान कोई बात हुई तो आपने कहा, तू भी मुझे कह दे ताकि बदला पूरा हो जाए। बनु असलम के चंद लोग आए और कहने लगे, ये भी कोई बात है, खुद ही तो ज़्यादती की और उल्टा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिकायत करें। मैंने कहा, तुम जानते भी हो ये कौन हैं? ये अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। अगर ये मुझसे नाराज़ हो गए तो अल्लाह का लाडला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे खफा हो जाएगा, तो रबिया की हलाकत में क्या तरद्दू है। इसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश होकर वाक़या अर्ज़ किया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, तुझे जवाब में या बदले में नहीं कहना चाहिए था, अलबत्ता इसके बदले यूँ कहना था कि ए अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह तुम्हें माफ़ फरमा दें। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाज़ औक़ात हाथ में एक तिनका लेते और फरमाते, काश मैं ये तिनका होता। एक दिन किसी काम में मसरूफ़ थे, एक आदमी आया और कहने लगा कि फ़लाँ शख्स ने मुझ पर जुल्म किया है, आप चलकर मुझे बदला दिलवाएं। उमर ने उसके एक दुरा मार दिया कि जब मैं इस काम के लिए बैठता हूँ उस वक़्त तो आते नहीं, जब मैं दूसरे कामों में मशगूल हो जाता हूँ तब आकर कहते हो कि बदला दिलवाओ। वो आदमी चला गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने किसी आदमी को बेचकर उसको बुलवाया और दुरा देकर कहा, बदला ले लो। उसने अर्ज़ किया, मैंने अल्लाह की खातर माफ़ किया। घर जाकर 2 रकात नमाज पढ़ी और अपने आप को मुखातब करके कहा, ए उमर, तू कमीना था, अल्लाह ने तुझे ऊंचा किया, तू गुमराह था, अल्लाह ने तुझे हदायत दी, फिर लोगों का बादशाह बनाया। अब एक आदमी आकर कहता है, मुझे जुल्म का बदला दिलवा दे, तो तू उसको मारता है। कल को क़यामत के दिन अपने रब को क्या जवाब देगा? बहुत देर तक इस तरह अपने आप को मलामत करते रहे। ग़ज़वा तबूक मशहूर ग़ज़वा है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी ग़ज़वा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली कि रूम का बादशाह मदीना पर हमला करने की तैयारी कर रहा है और बहुत बड़ा लश्कर लेकर शाम के रास्ते से मदीना की तरफ आ रहा है। इस खबर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकाबला के लिए मदीना से रवाना हुए। ये ज़माना सख्त गर्मी का था और मुकाबला भी सख्त था, इसलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ ऐलान फरमा दिया, रूम के मुकाबले के लिए जाना है, तैयारी कर ली जाए। इस वक़्त आमतौर पर बहुत तंगी थी। एक ऊँट पर 10 आदमी सवार थे। रास्ता में कौम समूद की बस्ती से गुज़र हुआ तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दामन से अपना चेहरा ढाँप लिया और ऊँटनी को तेज़ कर लिया
اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حکم دیا کہ یہاں سے تیز چلو اور ظالموں کی بستیوں سے روتے ہوئے گزرو اور اس سے ڈرتے ہوئے گزرو کہ تم پر بھی اللہ کا وہ عذاب کہیں نازل نہ ہو جائے جو ان پر نازل ہوا تھا۔ اسی تبوک کی لڑائی میں 80 منافق انصار میں سے تھے اور اتنے ہی بدو لوگوں میں سے تھے۔ اس کے علاوہ 3 سچے اور پکے مسلمان بھی اس لڑائی میں شامل نہیں ہو سکے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نماز کے لیے آئے تو ایک جماعت کو دیکھا، وہ کھل کر ہنس رہی تھی اور ہنسی کی وجہ سے دانت کھل رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر موت کو کثرت سے یاد کیا کرو تو جو حالت دیکھ رہا ہوں وہ پیدا نہ ہو، لہٰذا موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ جب کوئی مومن قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ کہتی ہے تیرا آنا مبارک ہے، اور جب کوئی بدکار قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ کہتی ہے تیرا آنا نامبارک ہے، برا کیا جو تم آیا ہے۔ بیویوں کی بعض زیادتیوں پر ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا لی تھی کہ 1 مہینہ تک ان کے پاس نہیں جاؤں گا۔ لوگوں میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سب بیویوں کو طلاق دے دی ہے۔ حضرت عمر اس وقت اپنے گھر تھے۔ جب یہ خبر سنی تو دوڑے ہوئے آئے اور مسجد تشریف لائے۔ مسجد میں سب لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رنج و غصہ کی وجہ سے رو رہے ہیں۔ بیویاں بھی سب اپنے اپنے گھروں میں رو رہی ہیں۔ اپنی بیٹی حفصہ کے پاس گئے، وہ بھی مکان میں رو رہی تھی۔ فرمایا، اب کیوں رو رہی ہو؟ کیا میں نے اس سے ہمیشہ ڈرایا نہیں کرتا تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کی کوئی بات نہ کرنا؟ وہب بن منبہ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس کی ظاہری بینائی جانے کے بعد ان کو لیے جا رہا تھا، مسجد حرام میں تشریف لے گئے۔ وہاں ایک مجمع سے جھگڑے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ فرمایا، مجھے اس مجمع کی طرف لے چلو۔ انہوں نے بیٹھنے کی درخواست کی تو انکار کر دیا اور فرمایا، معلوم نہیں کہ اللہ کے خاص بندوں کی جماعت وہ لوگ ہیں جن کو اس کے خوف نے چپ کرا رکھا ہے، حالانکہ وہ عاجز ہیں، نہ گونگے بلکہ فصیح لوگ ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے اور اسی سے گزارا ہوتا تھا۔ جب خلیفہ بنے تو حسب معمول صبح کو چند چادریں ہاتھ میں لے کر بازار میں فروخت کے لیے جا رہے تھے۔ راستے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ملے، پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ فرمایا، بازار جا رہا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اگر تم تجارت کرو گے تو خلافت کے کام کا کیا ہوگا؟ فرمایا، پھر اہل و عیال کو کہاں سے کھلاؤں؟ عرض کیا، ابو عبیدہ جن کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امین ہونے کا لقب دیا ہے، اس کے پاس چلتے ہیں، وہ آپ کے لیے بیت المال سے کچھ مقرر کر دیں گے۔ دونوں حضرات اس کے پاس گئے تو انہوں نے ایک مہاجری کو جو اوسط ملتا تھا، نہ کم نہ زیادہ، وہ مقرر فرما دیا۔ ایک دفعہ بیوی نے کہا کہ کوئی میٹھی چیز کھانے کو دل کرتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میرے پاس تو دام نہیں کہ خریدوں۔ بیوی نے کہا، ہم اپنے روز کے کھانے میں سے تھوڑا تھوڑا کر کے بچا لیا کریں۔ آپ نے اجازت دے دی۔ بیوی نے کئی دنوں میں تھوڑے سے پیسے جمع کیے تو آپ نے کہا کہ معلوم ہوا کہ اتنی مقدار زیادہ ملتی ہے، اس لیے بیوی نے جمع کیا ہے۔ وہ بھی بیت اللہ میں جمع کرا دیا اور آئندہ کے لیے اتنی مقدار جتنا روزانہ انہوں نے جمع کیا تھا، اپنی تنخواہ میں سے کم فرما دیا تھا۔